बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौलाना फजलुर रहमान साहब तो पहले ही गुस्से में थे, लेकिन बड़ी गिरफ्तारी के बाद जाहिर है कि अब मामला ज़्यादा ख़राब हो गया है। फ़र्रुख खोखर JUI के मरकज़ी रहनुमा हैं। इनको इस्लामाबाद से गिरफ़्तार किया गया, नाके पर रोका गया और कहा गया कि आपके पास नाजायज़ असलहा है। इनको फिर थाने मुंतकिल भी किया गया था। वो कहते रहे कि जी मेरा असलहा लाइसेंस याफ्ता है, और इल्ज़ाम ये लगाते रहे कि पुलिस वाले ने कहा कि JUI का झंडा आप उतारें, आपने गाड़ी पर जमीयत उलमा इस्लाम का झंडा लगाया हुआ है, ये नहीं हो सकता, ये आपको उतारना पड़ेगा। और इस पर फ़र्रुख खोखर के बकौल वो कहते हैं कि जी मैंने कहा कि जो मर्जी कर लो, ये झंडा तो नहीं उतर सकता। अब वो अपने आप को पार्टी के साथ लॉयल शो कर रहे हैं। फजलुर रहमान साहब ने हाल ही में शूरा का इजलास बुलाया था, अपनी मरकज़ी शूरा का इजलास, उसमें तमाम JUI के कायदीन थे, रहनुमा थे, और उसके बाद बहुत ही सख्त तकरीर की थी। और सिर्फ सियासी तौर पर नहीं कि जी 27वीं तरमीम को नहीं मानते, उन्होंने मजहबी हवाले दिए थे, मजहबी हवाले। और मैं आपको ये बताऊंगा कि अब ये तहरीक की तरफ क्यों मामला जा रहा है और जानबूझकर फजलुर रहमान साहब ने मजहबी हवाले क्यों दिए थे, ये है असल बात। ये तो फ़र्रुख खोखर की गिरफ्तारी कहा जाएगा कि जी एक रद्द-ए-अमल है कि फजलुर रहमान साहब ने इतनी सख्त बातें कर दी, मुल्क एक नहीं रहेगा खुदा न खास्ता, इस तरह की उन्होंने बातें की वहाँ पर। और उस पर मैंने आपसे अर्ज़ भी किया था कि ये बहुत ख़तरनाक बात है और इस पर ज़ाहिर है कि रिएक्शन तो आएगा। अच्छा, अब फजलुर रहमान साहब ने तहरीक का ऐलान कर दिया है और वो उसके लिए अब ग्राउंड वर्क तैयार कर रहे हैं, उसके लिए पूरा एक होमवर्क कर रहे हैं, क्योंकि फजलुर रहमान साहब को लगता है कि उनके साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है और जो उनके साथ कमिटमेंट्स हुई थी 26वीं आईनी तरमीम पर, उन्होंने पास करवाई थी 26वीं आईनी तरमीम हुकूमत के साथ मिलकर, अब वो कमिटमेंट्स नहीं पूरी हुई और ना हो रही हैं और उनके लिए मसाइल बढ़ रहे हैं, मुश्किलात बढ़ रही हैं। 27वीं तरमीम आ रही है, फिर आगे 28वीं तरमीम है, तो हुकूमत को किसी भी तरह से ज़रूरत ही नहीं रही JUI की, कतई नहीं रही। अब तो पीपल्स पार्टी को भी महसूस हो रहा है कि उनकी भी हुकूमत को ज़रूरत नहीं रही, तो ज़्यादा उनके भी नखरे उठाने की कोई फ़िक्र नहीं है। वैसे भी नखरे क्या उठाने हैं, जिन्होंने इकट्ठा किया है उन्होंने इकट्ठा रखना है इनको। बहरहाल फजलुर रहमान साहब ने एक तो बड़ी सख्त ये बात कही थी कि मुत्तफ़िक़ा आइन वाहिद गारंटी है, हमने इस आइन पर इकट्ठे होने का ऐलान किया था। तो मुत्तफ़िक़ा आइन अब नहीं रहा 26 से 27वीं तरमीम के बाद। फिर मजहबी हवाले देना शुरू कर दिए कि खुलफ़ाए राशिदीन को अगर इस्तिस्ना नहीं था तो आज इस्तिस्ना कैसे? क्या कोई खुलफ़ाए राशिदीन से भी बढ़ गया है कि उसको इस्तिस्ना है, ताहयात इस्तिस्ना है कि वो जो भी जुर्म करता रहे उसको सज़ा नहीं हो सकती? ये कैसे हो सकता है? जब मुत्तफ़िक़ा आइन की बात की, उन्होंने कहा कि मुत्तफ़िक़ा आइन ही है, वरना दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को एक मुल्क नहीं रख सकती, दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तानी को एक कौम नहीं रख सकती, ये मुत्तफ़िक़ा आइन ही है। तो अब वो मुत्तफ़िक़ा नहीं रहा, ये उनकी धमकी थी। अब आ जाइए दीगर मसबी बातों पर जो उन्होंने इसलिए की हैं ताकि अब वो जा रहे हैं मदारिस के पास, तंजीमात के पास, उलमा के पास, जितनी भी मजहबी सियासी जमातें हैं उन सब को अब वो इकट्ठा करने वाले हैं। तहरीक इंसाफ की कहानी तो अलग रह गई, फजलुर रहमान साहब अब निकल पड़े हैं और सारी मजहबी जमातों को वो इकट्ठा करने लगे हैं, तमाम मदारिस की तंजीमों को इकट्ठा करने लगे हैं। बुनियाद वो क्या बनाएंगे? वो बनाएंगे मजहबी बुनियाद, और इसमें उसके वाज़े इशारे मौजूद थे। मिसाल के तौर पर ये तो एक बात रह गई ना 27वीं तरमीम की और खुलफ़ा राशिदीन का जिक्र करना, ये सब, ये तक कहा कि वो काम जो मगरिब ने भी नहीं किए थे अब इस हुकूमत ने शुरू कर दिए हैं। उनका इल्ज़ाम ये था कि मुकम्मल तौर पर अगर अल्लाह ताला ने किसी शख्स को मर्द पैदा किया है, किसी शख्स को औरत पैदा किया है, अब हुकूमत ये अलाउ कर रही है, इसकी इजाज़त दे रही है कि वो अपनी जिन्स तब्दील कर सकता है। फजलुर रहमान साहब ने कहा कि ये तो चले और बात है कि किसी का मुकम्मल तौर पर नहीं पता चल रहा और तिब्बी बुनियादों पर उसके इलाज के लिए सोचा जा सकता है कि मुकम्मल मर्द और मुकम्मल औरत नहीं है, तो फिर उसका इलाज किया जाए या उसका ऑपरेशन किया जाए और उसकी जिन्स को प्रॉपर किया जा सके ऑपरेशन के ज़रिए। लेकिन एक शख्स ये नहीं हो सकता कि मुकम्मल मर्द है या मुकम्मल औरत है और वो जिन्स तब्दील करके औरत से मर्द और मर्द से औरत बनाए या बनना चाहे, ये मुमकिन नहीं है, ये नहीं होने दिया जा सकता। तो ये किस तरफ जा रहे हैं? ये सब बातें उन्होंने की हैं। तो इसी से आप अंदाज़ा लगाइए कि फजलुर रहमान साहब फिर मज़हब के बारे में बात करके किस तरफ जा रहे हैं। फिर मदारिस का उन्होंने कहा कि हमसे जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं किए गए, कोई रजिस्ट्रेशन के मामला थे, इस तरह की चीज़ें थीं। तो इस पर अब फजलुर रहमान साहब ने तहरीक का ऐलान कर दिया है, और जब वो किसी भी तहरीक को मज़हब से जोड़ेंगे, मजहबी जमातों से जोड़ देंगे, मदारिस से जोड़ देंगे, तो ज़ाहिर है कि वो तहरीक बड़ी ज़्यादा ख़तरनाक हो जाएगी। तहरीक इंसाफ अलग से निकलने की बात कर रही है और तहरीक इंसाफ की तरफ से अब 7 दिसंबर को जिस तरह से सुहेल आफरीदी ने ऐलान कर दिया है
کہ اسی جگہ پر ہم دوبارہ جلسہ کریں گے 7 دسمبر کو. 26 نومبر کے حوالے سے تو یہ تھا کہ شہداء کی جو ان کے لوگ 26 نومبر کو جاں بحق ہوئے تھے ان کے حوالے سے تقریب تھی. اب جلسہ ہوگا 7 دسمبر کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے مختلف اعلانات کیے کہ جی میں ہر جمعرات کو جاؤں گا, تو ایک وہ تسلسل کی طرف آ رہے ہیں, ایک مومنٹم بنانے کی طرف آ رہے ہیں, تو پیچھے نہیں ہٹ رہے. یعنی مسلسل لوگوں کو انگیج رکھا جائے, کارکنوں کے ساتھ جڑ کے رہا جائے اور ان کو متحرک رکھا جائے. یہ واحد تحریک انصاف پاکستان کی تاریخ میں ایسی جماعت آئی ہے, یا بانی تحریک انصاف عمران خان کے, جن کے ساتھ لوگ تب بھی جڑے رہے ہیں, یا کم از کم یہ تو ہم کہیں گے کہ جو لوگ چھوڑ کر گئے وہ تو پچھتا ہی رہے ہیں, جو لوگ رہ گئے وہ متحرک رہے ہیں. ایک دن بھی آپ کو ایسا نظر نہیں آئے گا جس دن کارکن نہ نکل رہا ہو کال پر, یا کہیں نہ کہیں ان کی کوئی انگیجمنٹ نہ ہو, کہیں وہ مزاحمت نہیں کر رہے. گرفتاریاں ہوئیں, ہر طرح کا کریک ڈاؤن ہوا, سب کچھ ہوا, لیکن یہ واحد جماعت ہے تاریخ میں کہ جو پیچھے نہیں ہٹی. ورنہ آپ دیکھ لیجئے یہاں پر بڑی بڑی مذہبی جماعتیں جن کے لوگ بڑے جذباتی تھے ان کا کیا حال کر دیا گیا. پھر ماضی میں دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی جب بینظیر بھٹو صاحبہ ملک سے چلی گئیں کیا حال ہو گیا تھا. ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بعد کیا حال ہوا تھا پیپلز پارٹی کا. پھر حالیہ اگر ہم دیکھیں دہائیاں, ان میں مشرف دور میں کیا صورتحال تھی, حتیٰ کہ نون لیگ کے ادوار میں جب 2 اکثریت میاں نواز شریف کو مل گئی تھی اس وقت پیپلز پارٹی کی کیا صورتحال تھی. پھر نون لیگ کا آپ دیکھیے قاف لیگ کیسے بنی تھی, سب لوگ کدھر ہو گئے تھے سن 2000 کی دہائی میں. تو ڈیل کر کے جب میاں نواز شریف باہر گئے تھے پھر واپس آئے تو تب پارٹی دوبارہ اکٹھی ہوئی, ادھر ادھر سے لے لیے سب لوگ, پھر ان کی واپسی ہوئی, ان سب کو لے بھی لیا, بلکہ کئی لوگ تو مشرف کے قریبی لوگ وہ بھی اپنے ساتھ شامل کر لیے. تو یہ تو انہوں نے کیا تھا میاں صاحب نے, یہ ان کی سیاست ہے. تو ماضی میں یہی دیکھا گیا کہ کوئی بھی سیاسی جماعت اس طرح سے اتنا دباؤ, اتنا پریشر سسٹین نہیں کر سکی جس طرح تحریک انصاف کر گئی ہے. اور ابھی ظاہر ہے ان کے لیے امتحان اور ہوں گے, مشکلات ان کے لیے اور ہوں گی, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اب تک یہی نظر آ رہا ہے کہ وہ ٹوٹے نہیں ہیں, ڈٹے ہوئے ہیں اور مزاحمت بھی کر رہے ہیں, اپنا پوائنٹ آف ویو بھی دے رہے ہیں اس سب پریشر کے باوجود. تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, کیونکہ آنے والے دنوں میں ابھی یہ سوچ چل رہی ہے کہ 28ویں ترمیم لانی ہے, اور اس میں مختلف ابھی تک رائے چل رہی ہے. مثال کے طور پر نئے صوبے بنانے کی بات ہے, NFC کی بات ہے. تو اس میں بھی اب جو موجودہ پارٹیاں ہیں ان کے لیے بھی مشکلات ہوں گی, اور تحریک انصاف کے لیے بھی ظاہر ہے, لیکن زیادہ فوکس 28ویں ترمیم پر موجودہ جماعتوں کی طرف آئے گا. اور لوگ پہلے ہی ان سے ناراض ہیں, خفا ہیں, لگتا ہی ہے کہ وہ چیز ہمیں بڑھتی ہوئی دکھائی دے گی. اب تو اسٹیٹ بینک نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں. اسٹیٹ بینک گورنر کہہ رہے ہیں کہ یہ ماڈل, اکنامک ماڈل چل ہی نہیں سکتا جو اس ملک میں ہے. پھر جس طرح سے لوگ ملک چھوڑ چھوڑ کر جا رہے ہیں, اب ان کے لیے بھی مسائل بن گئے ہیں, ان کو آف لوڈ کیا جا رہا ہے کبھی کسی بہانے سے. حافظ میری صاحب نے کہا جی یہ رشوت دے دے تو ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, چاہے 26ویں ترمیم, 27ویں ترمیم, 28ویں, 29ویں, جتنی مرضی ترمیم لے آئیں. لیکن بات یہ ہے کہ IMF سے لے کر کوئی بھی ادارہ اس وقت اس حکومت پر ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے, اور چارج شیٹ کر رہا ہے کیا عدلیہ, کیا یہاں کی گورننس, کیا حکومت. تو آپ کوئی بھی قدم اٹھاتے ہیں تو اصل میں آپ پاکستان کو پیچھے لے جا رہے ہیں اور زیادہ گہرے گڑھے میں گرا رہے ہیں. یہ سارے اقدامات صرف اپنی ذات کے لیے کرتے چلے جا رہے ہیں, اور اس کی وجہ سے پھر مسائل بڑھ رہے ہیں. تو لہٰذا کہیں نہ کہیں تحریک تو اٹھنی ہے, کہیں نہ کہیں تو مزاحمت ہونی ہی ہے. وکلاء بھی اکٹھے ہو رہے ہیں, اب JUI بھی مجبور ہو گئی ہے, تحریک انصاف پہلے سے ہی ہے. تو یہ سب کسی مقام پر, کسی پوائنٹ پر اکٹھے ہوتے نظر آ رہے ہیں آگے جا کر. اور دیگر طبقات بھی, چاہے اس میں کسان ہوں گے, اس میں مزدور ہوں گے, اس میں تنخواہ دار طبقہ جو بھی ہے, کاروباری لوگ, سب کو کسی نہ کسی مقام پر اکٹھے ہونا ہوگا. ایک ون پوائنٹ ایجنڈا ہوگا. جس طرح ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے, وہاں مختلف جماعتیں اکٹھی ہیں, تو اسی میں JUI اور سب کو اگر اکٹھا کریں گے تو پھر ایک ایسی تحریک ہوگی کہ اس کے آگے پھر حکومت شاید ٹھہر نہیں سکے گی. اللہ حافظ.